मुअज़्ज़ज़ सामीन इकराम, आज की वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि अगर अलिफ खाली हो और उसके बाद वाला हरफ साकिन या फिर मुशद्दद हो। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि अलिफ खाली है और इसके बाद रा है और रा के ऊपर है जज़म। अब हमने इस रा को अगर अलिफ के साथ पढ़ना है तो अलिफ के ऊपर हम कौन सी हरकत लगाएंगे? जेर लगाएंगे, जबर लगाएंगे या फिर पेश लगाएंगे? तो आप लोगों ने आज की इस वीडियो को मुकम्मल तवज्जो के साथ सीखना है कि जब भी कहीं आयत के शुरू में अलिफ खाली और उसके बाद वाला हरफ साकिन या फिर मुशद्दद हो तो हमने अलिफ खाली के ऊपर कौन सी हरकत लगानी है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर अलिफ खाली है, इसके बाद लाम है और इसके बाद जाल मुशद्दद है। तो यहाँ पर हम अलिफ खाली के ऊपर या नीचे कौन सी हरकत लगाएंगे और यहाँ पर हमने कौन सी हरकत लगानी है। तो आप लोगों ने मुकम्मल तवज्जो के साथ इस वीडियो को सीखना है। तो चले आए अपने सबक का आगाज करते हैं। ये कुरान मजीद का पारा नंबर 30 और सूरतुल फज्र है और इसकी आयत नंबर 28 है। इसको पढ़ना सीखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इरजिई इरजिई। अब यहाँ पर अलिफ खाली है लेकिन हम इस अलिफ खाली के नीचे जेर लगाकर पढ़ रहे हैं, यानी अलिफ खाली के नीचे जेर लगाई और इसको रा साकिन के साथ मिला दिया। आप लोगों ने सबसे पहले अलिफ खाली को देखना है और उसके बाद वाले हरफ को देखना है। अगर अलिफ खाली के बाद वाला हरफ लाम नहीं है, अगर अलिफ खाली के बाद वाला हरफ लाम नहीं है, कोई और हरफ है जैसे कि रा है या फिर कोई और हरफ है, तो हमने फिर तीसरे हरफ को देखना होता है कि तीसरे हरफ के नीचे कौन सी हरकत है या ऊपर। जैसे यहाँ जीम जो है ये तीसरा हरफ है, यहाँ पर अलिफ खाली है और इसके बाद लाम नहीं है। अब हमने इन तीन हरूफ को देखना है, अलिफ, रा और यहाँ जो तीसरा हरफ है वो है जीम। तो जीम के नीचे जेर है तो हमने अलिफ खाली के नीचे जेर लगा देनी है। यहाँ पर आप लोग एक बात फिर तवज्जो के साथ, यहाँ पर आप लोग इस बात को मुकम्मल तवज्जो के साथ सीख लें कि अगर अलिफ खाली के फौरन बाद लाम नहीं है लेकिन कोई और हरफ है तो हमने तीसरे हरफ को देखना है कि उसके ऊपर या नीचे कौन सी हरकत है। अगर तीसरे हरफ पर जबर या फिर जेर होगी तो हमने अलिफ खाली के नीचे जेर लगानी है और उसके बाद वाले हरफ के साथ इसको मिलाना है। तो अलिफ को रा साकिन के साथ इस तरह से मिलाएंगे, हमजा रा जेर इर, अलिफ के नीचे जेर लगाएंगे, ये हमजा में बदल जाएगा और इस हमजा को फिर हम रा साकिन के साथ मिलाएंगे, हमजा रा जेर इरो, जीम जेर जी, इरो जी, आइन या जेर ई, इरो जी इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिय्या, इरजिई इला रब्बिकी रादियतम मर्दिय्या। अब यहाँ पर आप लोग लफ्ज़ देख रहे हैं, यहाँ अलिफ खाली है और इसके फौरन बाद लाम है। अब यहाँ पर हमने तीसरे हरफ को नहीं देखना कि तीसरे हरफ के ऊपर या नीचे कौन सी हरकत है। अगर अलिफ खाली के फौरन बाद लाम आ जाता है यानी खाली लाम, इसके ऊपर कोई हरकत नहीं है और उसके बाद वाला हरफ मुशद्दद है तो हमने अलिफ खाली के ऊपर जबर लगा देनी है, अज़्ज़िक्रा अज़्ज़िक्रा। अगर यहाँ लाम के ऊपर भी कोई हरकत होती तो हम तब भी अलिफ खाली के ऊपर जबर लगाते, इसकी मिसाल भी देखेंगे। लेकिन यहाँ पर आप लोग इस बात को नोट कर लें कि अलिफ खाली के फौरन बाद अगर लाम आ जाता है तो फिर हमने अलिफ खाली पर जबर लगानी है, हमेशा ही जबर लगाकर अदा करना है, जैसे हम यहाँ अदा कर रहे हैं, अज़्ज़िक्रा अज़्ज़िक्रा।
اب اسی طرح آپ لوگ یہاں پر یہ لفظ دیکھ رہے ہیں کہ الف خالی ہے اور اس کے بعد ہے لام، اور لام ہے مشدد. تو یہاں ہم نے اس بات کو نوٹ کر لینا ہے کہ الف خالی کے فوراً بعد جب لام آ جاتا ہے تو پھر ہم نے کسی اور حرف کو نہیں دیکھنا کہ ہم نے الف خالی کے اوپر کون سی حرکت لگانی ہے، پھر ہم نے صرف لام کو دیکھنا ہے اور الف خالی کے اوپر زبر لگا دینی ہے. اور یہاں پر بھی ہم الف خالی کے اوپر زبر لگائیں گے اور اس کو لام مشدد کے ساتھ ملائیں گے. حمزہ لام زبر اللام زبر لا، اللہ ذال یا زیر ذی نون زبر نا، الذین آمنوا وتواصوا بالصبر، الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمہ. اب آپ لوگ یہاں پر دیکھیں کہ یہ سورہ طٰہٰ ہے اور اس کی آیت نمبر 31 ہے. یہاں پر دیکھیں کہ الف خالی ہے اور اس کے بعد شین ساکن ہے. اب یہاں الف خالی کے فوراً بعد لام نہیں ہے تو ہم نے تیسرے حرف کو دیکھنا ہے کہ اس کے اوپر یا نیچے کون سی حرکت ہے. یہاں الف پہلا حرف ہے، شین دوسرا حرف ہے اور جو دال ہے یہ تیسرا حرف ہے. اب دال کے اوپر ہے پیش، تو ہم نے اس الف خالی کے اوپر بھی پیش لگا دینی ہے اور اس کو اس طرح سے ادا کریں گے: حمزہ شین پیش اش، دال دال پیش دد، اشدد بیہی ازری. اب آپ لوگ اس بات کو پھر ذہن نشین کر لیں کہ اگر الف خالی کے فوراً بعد لام نہیں ہے تو پھر ہم نے تیسرے حرف کو دیکھنا ہے. تیسرے حرف کے اوپر اگر پیش ہوگی تو ہم نے الف خالی کے اوپر پیش لگا دینی ہے، لیکن اگر تیسرے حرف پر زبر یا پھر نیچے زیر ہوگی تو ہم نے الف خالی کے نیچے زیر لگا کر ادا کرنا ہوتا ہے. تو یہاں تیسرا حرف دال تھا، اس کے اوپر پیش تھی تو ہم نے الف خالی کے اوپر بھی پیش لگا دی اور اس لفظ کو اس طرح سے ادا کیا: اشدد بیہی ازری. اب یہاں پر الف خالی کی ایک اور مثال دیکھتے ہیں تاکہ آپ لوگ آج کے لیسن کو مکمل توجہ کے ساتھ سیکھ لیں. تو یہاں پر دیکھیں کہ الف خالی ہے اور الف خالی کے فوراً بعد لام نہیں ہے بلکہ سین ہے، اور یہاں پر ہم نے تیسرے حرف کو دیکھنا ہے. الف پہلا حرف، سین دوسرا حرف اور تیسرا حرف یہاں پر تا ہے اور اس کے نیچے ہے زیر، تو ہم نے الف خالی کے نیچے بھی زیر لگا دینی ہے. آپ لوگوں نے اس بات کو پہلے بھی سیکھ لیا ہے، ایک بار پھر ذہن نشین کریں کہ اگر الف خالی کے فوراً بعد لام نہیں ہے تو ہم نے تیسرے حرف کو دیکھنا ہے. تیسرے حرف کے نیچے زیر یا پھر اوپر زبر ہو تو ہم نے الف خالی کے نیچے زیر لگانی ہے، جیسے ہم یہاں پر لگائیں گے: حمزہ سین زیر اس، استکبارا، استکبارا. لیکن اگر تیسرے حرف کے اوپر پیش ہو تو پھر ہم الف خالی کے اوپر بھی پیش لگائیں گے. اور اسی کے ساتھ ہی آج کا ہمارا لیسن مکمل ہوا. مجھے امید ہے آپ لوگوں نے آج کے لیسن کو بھی اچھی طرح سے سیکھ اور سمجھ لیا ہوگا. اسی کے ساتھ ہی ہمیں دیں اجازت، ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ